191 were vaccinated. I was in the drive myself. Government का भी यही था. हमारे पास एक ही ऑप्शन था जिसकी बिना पे हम स्कूल नहीं किया था तो वो दूसरी हमारे पास एक ही रास्ता है. अगर हम साथ में ऑनलाइन क्लास रोक देंगे तो सारे के सारे करेंगे. तो ये सर. अच्छा दूसरा इसमें कोई शक नहीं कि ये ज्यादा बच्चे तो कोचिंग सेंटर्स में है जो इसकी एज में है. हमने पूरा ड्राइव किया किसी कोचिंग सेंटर को नहीं छोड़ा है. क्योंकि ये वैक्सीनेशन का जो प्रोग्राम है ये यूनिवर्सल वैक्सीनेशन प्रोग्राम है, तो गवर्नमेंट से डायरेक्शंस आते हैं कि किस एज ग्रुप में, पहले 18 से ऊपर था, अब 18 से नीचे भी आ गया है, 15 से 17 हमने कर दिया है. तो ये जो डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर के हायर सेकेंडरी के प्रिंसिपल साहिबान हैं, जो हाई स्कूल्स के हेडमास्टर साहिबान हैं, उन सब को हमने इधर बुलाया था. उनको हमने इंस्ट्रक्शंस दे दिए कि जो भी बच्चे इस एज ग्रुप में आते हैं उनके लिए वैक्सीनेशन करना कंपलसरी है. और जब तक बच्चों की वैक्सीनेशन कंप्लीट नहीं होगी तब तक स्कूल नहीं खुलेंगे, तब तक ये हमें दिक्कत आ रही है. इसीलिए कोचिंग इंस्टीट्यूट्स भी बंद किए हैं. वैक्सीनेशन इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है. पेरेंट्स को भी हमारी गुजारिश है कि वो भी अपने बच्चों को जो भी नियरेस्ट वैक्सीनेशन सेंटर्स है वहाँ पर उनकी वैक्सीनेशन वो करवाए. से उनको खोलने का प्रयास किया गया, तो आपको क्या लग रहा है श्रीनगर में ऐसा कुछ स्टेप देखने को नहीं, अभी जब वैक्सीनेशन जब कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद ही गवर्नमेंट कोई फैसला ले सकती है. जो भी इंस्टीट्यूशन है उनके पास जो भी स्टाफ है पूरे स्टाफ को यूटिलाइज करके एक हफ्ते का हमने टारगेट दे दिया, ये कंप्लीट करना है. ऑनरेबल एलजी साहब के डायरेक्शंस है जितना जल्दी हो सके इस टारगेट को अचीव करना है. आज की मीटिंग वैक्सीनेशन के ताल्लुक से हुई कि वैक्सीनेशन का क्या प्रोग्रेस है बच्चों में, ख़ासकर 15 साल से लेकर 17 साल के बच्चों में. क्योंकि ऑलरेडी कोचिंग सेंटर्स और स्कूलों में ये मुहिम जारी है. हमने वालिदैन को लिखा है, गुजारिश की है कि अपने बच्चों को वैक्सीनेट कराइए. स्टूडेंट्स से गुजारिश की कि 100% वैक्सीनेशन के साथ ही हम एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में पढ़ा सकते हैं. अब चूँकि दुनिया भर में चूँकि जो लगातार न्यूज़ें आ रही हैं उस ताल्लुक से इस वक्त हर जगह एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस या तो खुले हुए हैं या तो खुल रहे हैं. और दूसरी बात ये जितनी भी वर्ल्ड बॉडीज़ हैं जिनके कहने पे सरकार ने लॉकडाउन लगाया उनका भी यही कहना है कि स्कूल शुड बी लास्ट क्लोज फर्स्ट ओपन. अब क्योंकि 2.5 साल से ज़्यादा का टाइम हो गया, एक जनरेशनल गैप हो रही है, हमारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस टोटल बंद हैं, स्कूली निज़ाम दरहम बरहम है, कोचिंग सेंटर्स भी रिसेंटली बंद जो हो चुके हैं. इन हालात में हम सरकार से यही अपील करना चाहेंगे, यही गुजारिश करना चाहेंगे, अब टाइम आया है कि अब स्कूली निज़ाम को, एजुकेशन निज़ाम को, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ज़्यादा देर बंद नहीं रखा जा सकता है. कोविड एक हकीकत है, इसके साथ अब जीना है. आज ओमिक्रॉन है, इसके बाद अल्लाह ही ये जानता है क्या हालात आगे होंगे. क्योंकि हेल्थ के साथ साथ एजुकेशन भी इंतहाई अहम है, लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि अब एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस खोलने चाहिए. क्योंकि जब एक तरफ से ट्रांसपोर्ट खुला है, जब टूरिस्ट को एनकरेज किया जा रहा है यहाँ आने के लिए, टूरिस्ट प्रोग्राम्स हो रहे हैं, फंक्शंस हो रही हैं, सरकारी फंक्शनें हो रही हैं, गैर सरकारी फंक्शनें हो रही हैं, और मॉल्स खुले हैं, सब खुला है, तो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को बंद रखने का पर्पज़ क्या है? अब बताइए. अब हमारे बच्चे 2.5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया तालीमी निज़ाम से दूर हैं. मैं बार बार ये कहता हूँ कि ऑनलाइन कभी ऑफ़लाइन का मुतबादिल नहीं हो सकता है. हमें उम्मीद है चूँकि वैक्सीनेशन भी हो रहा है और हम उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं, हमारी कोशिश है कि 100% बच्चे वैक्सीनेट हों. अब जो है इस वक्त हमारा ये मानना है कि अब सरकार के पास कोई लॉजिक नहीं है एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को बंद रखने का. खासकर यहाँ चूँकि विंटर वैकेशन से स्कूल ऑलरेडी बंद हैं, तो कोचिंग सेंटर्स को खोलने की बहुत ही अहम ज़रूरत है. हमें यकीन है कि सरकार इस पर गौर करेगी, क्योंकि अदरवाइज़ बच्चों का बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है. अब इस वक्त पेरेंट भी सड़कों पे आ रहे हैं, बच्चे भी सड़कों पे आ रहे हैं, सिविल सोसाइटी भी हर तरह से एहतजाज कर रही है कि अब वक्त आ चुका है, अब एजुकेशन इदारों को खोलना चाहिए. मीटिंग में यही डिस्कस हुआ कि जो फीडबैक लिया गया, जो प्रिंसिपल्स थे या प्राइवेट स्कूल्स या रिप्रेजेंटेटिव्स थे, उसमें यही फीडबैक लिया गया कि क्या इस वक्त पोजीशन है, वैक्सीनेशन कितना हो चुका है,
کیوں کم ویکسینیشن ہوئی ہے سری نگر میں، اس تعلق سے بات ہوئی، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ہی ویکسینیشن پوری ہو جائے گی اس کے بعد سرکار تعلیمی اداروں کو شاید کھول دے گی، کیونکہ ہماری بھی یہی گزارش ہے، یہی اپیل ہے کہ زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن ہو، کیونکہ سیدھی سی بات ہے اگر کلاس میں 20 بچے ہیں، اگر 2 بچوں نے بھی نہیں کیا ہے تو ہم 2 بچوں کے نان ویکسین کی وجہ سے 18 بچوں کو رسک میں نہیں ڈال سکتے ہیں۔ اس وجہ سے ہماری بھی کوشش ہے، ہم نے بھی جو سجھاؤ دیے، سجیشنز دے دیے کہ کس طرح سے اس ڈرائیو کو زیادہ سے زیادہ کامیاب بنایا جا سکتا ہے، ہمارے بچے میکسیمم ویکسینیٹ ہوں، 100% ویکسینیشن ہو، تاکہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کھولنے میں کوئی دقت نہ رہے۔ سوال یہ ہے کہ ڈے 1 سے ہی یہ لاک ڈاؤن ڈبیٹ کا باعث بنا، کنٹروورسی اس پہ رہی کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، افیکٹو ہے، نان افیکٹو ہے۔ اس وقت ورلڈ باڈیز خود کہہ رہی ہیں کہ لاک ڈاؤن سے جو فائدہ ہونا چاہیے وہ فائدہ نہیں ہوا، جس طرح سے یہ بیماری روکی جا سکتی ہے، اس کا تدارک کیا جا سکتا ہے، نہیں ہوا۔ اب یہ ورلڈ باڈیز کہہ رہی ہیں، آلریڈی کئی سارے ملکوں میں اب لاک ڈاؤن تو باقاعدہ اس کو ختم کیا جا رہا، لاک ڈاؤن کو، جو اس وقت اکثر کنٹریز میں جو لیڈ کر رہے تھے اس لاک ڈاؤن میں۔ ایک بات، دوسری بات ہے کہ ایکسپرٹس کا بھی اس میں بہت ہی کنٹروورشل، کوئی ایک بات کہہ رہا ہے، کوئی دوسری بات کہہ رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کووڈ کی اس سچویشن میں ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں جینا ہے، ہیلتھ کے ساتھ ایجوکیشن بھی اہم ہے، تو ہم یہ مانتے ہیں کہ ان حالات میں SOPs کے ساتھ سینیٹائزیشن، اس کے ساتھ ماسکس کا استعمال، سوشل ڈسٹنس، ویکسینیشن یہ ضروری ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تعلیمی اداروں کو بند رکھنا اب زیادہ نقصان دہ ہے۔ اب کافی آلریڈی نقصان ہو چکا ہے، کیونکہ 2.5 سالوں سے زیادہ کا جو ٹائم ہو گیا، عرصہ ہو گیا، ہمارے ادارے بند ہیں۔ آخرکار یہ بچے کیا کریں گے، کہاں جائیں گے؟ ہم بار بار کہتے ہیں کہ آن لائن کبھی آف لائن کا متبادل نہیں ہو سکتا ہے، لہٰذا اس وقت ضرورت اس چیز کی ہے کہ تعلیمی اداروں کو کھولنا چاہیے تاکہ ہمارے بچوں کا فیوچر ڈارک نہ ہو۔ وہ جو اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی نیشنل ایگزامینیشنز ہیں وہ اپنے ٹائم پہ ہیں، سرکار نے کوئی بھی نیشنل ایگزام اس بار ختم تو نہیں کیا، ویو آف تو نہیں کیا، سارے ایگزام ہو رہے ہیں۔ آخرکار جب ایگزام ہو رہے ہیں، جب پورا جو نظام زندگی کا چل رہا ہے، تو تعلیمی اداروں کو بند کر کے کیا پیغام دینا چاہتی ہے سرکار؟ اسی وجہ سے ہم سرکار سے یہی گزارش کرتے ہیں، ٹھیک ہے ویکسینیشن ہم کرا رہے ہیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سرکار کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جلد سے جلد تعلیمی اداروں کو کھولا جائے۔ تعلیمی ادارے اویئرنیس سینٹر ہوتے ہیں، سوشل اویئرنیس سینٹر ہوتے ہیں، ایجوکیشنل اویئرنیس سینٹر ہوتے ہیں، یہاں سے ہی بچوں کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے۔ ماسک کے تعلق سے، ویکسین کے تعلق سے اس وقت سرکار کے سامنے بڑا ایشو ہے، ویکسینیشن ہونی چاہیے۔ یہ کہاں سے ہو سکتے ہیں؟ یہ تو تعلیمی اداروں سے ہی ہو سکتی ہے۔ جب ہمارے تعلیمی ادارے کھلے ہوں گے تو بچوں کو اس کے فوائد سمجھائے جا سکتے ہیں، مس انفارمیشن کم کیا جا سکتا ہے، پراپر انفارمیشن کا فلو ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے ضرورت اس بات کی ہے کہ تعلیمی ادارے کھلنے چاہیے تاکہ ویکسینیشن 100% ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بچے پورے SOPs کے ساتھ اپنا آف لائن تعلیمی جو اپنی تعلیم جو ہے وہ جاری رکھیں۔ LG ایڈمنسٹریشن سے ہماری گزارش ہے کہ تعلیم کو قربانی کا بکرا مت بنائیے، اب وقت آ چکا ہے، تعلیمی اداروں کو کھولیے، خاص کر کوچنگ سینٹرز جو اس وقت بند کیے گئے ہیں اور بچوں کا کافی نقصان ہو رہا ہے، اس کو کھولیے تاکہ بچے تعلیم حاصل کر سکیں، کیونکہ کتنی دیر تک ہم بچوں کو تعلیم سے دور رکھیں گے؟ ہم بار بار کہتے ہیں کہ آف لائن کبھی بھی جو ہے آن لائن تعلیمی نظام کبھی بھی آف لائن کا متبادل نہیں ہو سکتا ہے۔ بچے پریشان ہیں، سائیکولوجیکل ڈپریشن ہے، ان کے ایگزامز بھی ہو رہے ہیں نیشنل یا انٹرنیشنل سطح پہ، آخرکار کب تک ہم ان کو تعلیم سے محروم رکھیں؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ اب تعلیمی اداروں کو خودارا کھولیے، یہ ہماری ڈیمانڈ ہی نہیں، یہ پیرنٹس کی ڈیمانڈ ہے، بچوں کی ڈیمانڈ ہے، سول سوسائٹی کی ڈیمانڈ ہے، پوری قوم کی اس وقت ڈیمانڈ ہے کہ تعلیمی اداروں کو کھولنا چاہیے تاکہ ہمارے بچے اور زیادہ سفر نہ کریں۔